बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, मैं आपसे यही गुजारिश करता हूँ, जो आपकी अहलिया यानी कि आपकी बीवी हो दोस्तों, जो आपकी औरत है, उसे इतना बेइंतहा मोहब्बत करो और प्यार करो कि वो सारे दुख दर्द अपने सारे भूल जाए। चाहे उसे कोई भी दिक्कत हो दुनिया में, कोई भी परेशानी हो, वो भूल जाए। तो मेरे दोस्तों, जो भी कोई मेरे चैनल पे नया आया हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना अगर बात अच्छी लगे। क्योंकि आज का दौर है मेरे दोस्तों, मर्द अपनी औरत पे इतना बुरा शक करता है और उसने इतना ताने मारता है और बहुत ज़्यादा उसे दुखी करता है। छोटी छोटी बात पे लड़ाई झगड़ा, तो औरतें भी उनकी ऐसी बन जाती है। मेरे प्यारे हजरात, ये सब एक मर्द के हाथों में होता है, अपनी बीवी को किस तरह से उसे प्यार करना है और किस तरह उसे समझाना है। उसको परेशान ना करो मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि जो नेक औरत होती है वो आपका जिंदगी भर तक हम साथ ही रहती है और वो आपको बेइंतहा हर चीज में, हर दुख दर्द में आपका साथ कभी नहीं छोड़ती। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उसे कभी भी उसकी आंखों में चाहे कुछ भी हो जाए दोस्तों, उसकी आंखों में कभी भी आंसू ना आने दो। क्योंकि ये जो औरत होती है दोस्तों, इसका दिल बहुत ही कमजोर होता है। कभी भी इसे दुखी मत करो, क्योंकि ये पहले ही जब अपना घर छोड़ती है उस टाइम इसको बहुत ज्यादा दुख होता है। तो मेरे दोस्तों, इसको इतना बेइंतहा मोहब्बत करो। अगर आप चाहते हैं कि आपकी अहलिया नफ्सियाती बीमार ना हो और आपकी बीवी बुढ़ापे की उम्र तक पहुंचे, तो पहुंचने के बावजूद सेहतमंद और तंदुरुस्त रहे, तो मेरे प्यारे हजरात, आप उसको जितना हो सके उसके साथ प्यार मोहब्बत की बातें से उसे दिल जीतो, उसे खुश करो। आपके बच्चे खूबसूरत होनहार, जो होनहार, आला सलाहियत और काबिलियतों के मालिक हो, तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कीजिए कि आपकी ज़ात से आपकी बीवी को गम ना पहुंचे मेरे प्यारे दोस्त। क्योंकि वो आपके बच्चों को भी, जब आप चले जाते हैं, वो उसके बच्चे नहीं होते मेरे प्यारे हजरात, वो आपके बच्चे हैं और आपके बच्चों से वो इतना बेइंतहा मोहब्बत करती है। वो इतना मोहब्बत करती है, वो सब कुछ भूल जाती है, लेकिन वो बच्चे तो हमारे होते हैं ना दोस्तों। मेरे बुजुर्गों, मेरे प्यारे भाइयों, तो अपनी औरत बीवी को इसकी इज्जत करो। बहुत से लोग उसे इस तरह से परेशान करते हैं, क्योंकि जो गंदे लोग होते हैं वो बोलते हैं मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, मैं तुम्हें तलाक दूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो कर दूंगा। अरे दोस्तों, उसके दिल से तो पूछो, उस कमजोर औरत की दिल से पूछो कि उसके दिल पे क्या बीतती होगी मेरे दोस्तों, जब तुम ये लफ्ज अपने मुंह से निकालते हो। क्योंकि औरत हमारी बहन भी हो सकती है मेरे दोस्तों। औरत किसी की बीवी, किसी की माँ, बहन, सब कुछ होती है दोस्तों। तो मैं यही चाहता हूँ कि इस औरत को जितना इज्जत अफजाई दोगे तो अल्लाह ताला तुमको देगा, क्योंकि ये बहुत कमज़ोर होती है मेरे दोस्तों। इसकी बात बात पे अगर थोड़ा सा ठसक लग जाए, ये तड़प उठती है दोस्तों। क्योंकि तमाम जिंदगी वो अपना घर छोड़ के आती है और अपने आपके घर को अपना बना के आपके बच्चों को और आपकी खूब खिदमत करना चाहती है बेचारी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अपनी बीवी को कभी भी किसी चीज का गम ना दो। आप पर उसको इतना एतमाद हो के अपनी हर उलझन जो आपकी उलझ रही है वो आपसे बिला तकलीफ कह सके। कोई भी उसको दुख है तो आपको एकदम बता दे कि मुझे ये परेशानी है। अंदर ही अंदर ना घुटे। अपनी बीवी बच्चों की तमाम जायज ख्वाहिशात, जिनकी अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी, को पूरा करके उनके अंदर उम्मीद, बशाशत, बुलंद हिम्मती
حوصلہ محبت وغیرہ کے جذبات پیدا کرے میرے پیارے حضرات، کیونکہ یہی سب کچھ ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سمجھایا۔ تو اس اپنی عورت کو دوستو کبھی بھی اپنے قدموں میں نہ جھکنے دو میرے پیارے حضرات، کیونکہ جو یہ عورت ہے کس طرح سے اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اور آپ کے گھر آ کے کس طرح سے وہ آپ کی خدمت میں لگ جاتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جو یہ عورت ذات ہوتی ہے یہ بہت ہی نازک ہوتی ہے میرے دوستو، اس کو نہ رلاؤ، کیونکہ اگر اس کے آنسو نکلتے ہیں دوستو، اللہ اس کے آنسو کی ایک دم پکار سن لیتا ہے، اس کی دل کی ہائے ایک دم لگ جاتی ہے میرے پیارے حضرات۔ کسی کام کے نہ رہو گے میرے پیارے حضرات، اپنی اس بیوی کو بڑی شوق محبت میں رکھو میرے پیارے حضرات۔ اور میرے پیارے دوستو، اپنی استاد کے موافق کبھی بھی بیوی کے اعتماد کو مت ٹھکرائیں، اس کی باتوں کو دھیان سے سنیں اور اس کو خوش رکھنے کی عطاء المکان کوشش کریں، تو انشاءاللہ وہ ہر قسم کی جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں سے محفوظ رہے گی۔ اگر اس کو دیکھو ڈپریشن ہو جائے گا، کوئی پریشانی ہو جائے گی، آپ کوئی بھگتنا ہے، اس کو مت پریشان کرو، اس کو ڈپریشن میں مت دو، کسی بھی الجھن کوئی بھی دکھ ہو اس کو مت دوستو ستاؤ، کیونکہ یہ عورت ذات یہ بڑی ہی بالکل کمزور ہوتی ہے میرے پیارے۔ اور سب سے زیادہ آپ کو میں بتا دوں، جو اس کا شوہر ہوتا ہے اسی سے وہ بے انتہا محبت کرتی ہے، وہ اتنی محبت کرتی ہے کہ وہ سب کچھ بھول جاتی ہے، اپنے رشتے ناتے ماں باپ بہن بھائی، اس ایک شوہر کے لیے۔ اور پھر وہ شوہر اس کے ساتھ کوئی غلط افزائی، کوئی اسے کچھ پریشان کی سوچے تو دوستو اس کو وہی بیماری پکڑ لیتی ہے، اور تا قیامت تک وہ اس کی بیماریاں ختم نہیں ہوتی، اور وہ آخرکار ایک دن دم توڑ جاتی ہے۔ لیکن اس شوہر کو بھی دوستو سمجھنا پڑے گا، اس کو لگتا ہے کہ میں بہت ہی ایک دم زیادہ کمین انسان ہوں یا کچھ خوددار ہوں، یہ اس کو کبھی اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہ کرے گا۔ تو میرے پیارے حضرات، اپنی جو بیوی ہوتی ہے، اپنی عورت ہوتی ہے، اس کے ساتھ اس طرح سے پیش آؤ کہ اس کو لگے ہی نہ کہ یہ میں کسی اپنے شوہر یا اپنے دوست سے بات کر رہی ہوں، کیونکہ جب وہ تم تھکے پھٹے گھر میں آتے ہو، وہ آپ کا انتظار کرتی رہتی ہے آپ کے بچوں کو کھلاتے ہوئے، اور آتے ہی بولتی ہے کہ تمہارے ابا آ گئے۔ تو آپ کو بھی سمجھنا پڑے گا میرے دوستو، میرے پیارے حضرات، کیونکہ یہ بھی عورت ذات کو کس طرح سے آپ کو محبت سے لبھانا ہے میرے دوست، اس کو دکھاؤ، دل مت دکھاؤ اس کا۔ اس کی تندرستی میں آپ کی تندرستی پناہ ہے دوستو، اس کی خوشیوں میں آپ کی خوشی مجمر ہے دوستو، کیونکہ آپ اگر اس کو دکھ رکھو گے تو آپ کو ہی دکھ اٹھانے پڑیں گے دوستو۔ ایک اس کی ہائے لگے گی اور دوسرا آپ کو بہت پریشانی اٹھانی پڑے گی۔ اس عورت کو مت دکھانا کبھی بھی میرے پیارے حضرات، کیونکہ یہ عورت ذات بہت ہی کمزور ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک کام کرنے کی اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔